अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, खरगोश का गोश्त हलाल है या हराम? जिन्नात खरगोश से दूर क्यों भागते हैं? खरगोश अपना पाखाना क्यों खा जाता है? अगर कोई शख्स ख्वाब में खरगोश देखे तो उसकी ताबीर क्या होगी? आकाए नामदार फ़ख्र मौजूदात इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खरगोश के हवाले से क्या इरशाद फरमाया, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको खरगोश के मुतालिक ऐसे हकाइक बताएंगे जो यकीनन आपके लिए हैरान कुन होंगे। नाजरीन, खरगोश जिसे अंग्रेजी में रैबिट कहते हैं, फारसी जुबान का लफ्ज़ है और ये दो अल्फाज का मजमुआ है, खर और गोश। खर गधे को कहा जाता है और गोश कान को कहते हैं। इसका मजमुई मानी ये हुआ गधे के कान वाला। इसके कान लंबे होते हैं, इसलिए इसको गधे के कान वाला कहा जाता है। ये छोटे पिस्तानिया ममालिया जानवरों में से एक है। इसकी कई अकसाम हैं जो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में पाई जाती हैं। ये एक ऐसा जानवर है जो बिल्ली के मुशाबे होता है, जिसके दोनों हाथ छोटे और पैर लंबे होते हैं और ये पिछली टांगों की मदद से ही चलता फिरता है। नाजरीन, खरगोश में अजीब व गरीब बात यह है कि यह जानवर एक साल नर रहता है और दूसरे साल मादा बन जाता है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। खरगोश की खुसूसियत यह है कि वो आंखें खोलकर सोता है। जब शिकारी खरगोश को पकड़ने के लिए आता है तो खरगोश की आंखें खुली हुई देखकर यह महसूस करता है कि वो जाग रहा है। वो वापस चला जाता है। खरगोश के मुतालिक यह भी मशहूर है कि जब खरगोश दरिया या समंदर को देखता है तो खौफ से मर जाता है। अक्सर मुर्दा खरगोश दरिया के किनारे पाए जाते हैं। नाजरीन, अरबों का खरगोश के हवाले से ख्याल यह है कि जिन्नात खरगोश में हेज होने की वजह से इनसे दूर भागते हैं। यानी खरगोश को भी औरतों की तरह माहवारी होती है, इसलिए जिन्नात खरगोश से दूर भागते हैं। जानदारों में से जिनको हेज आता है उनकी तादाद 4 है: औरत, लगड़ बगड़, चमगादड़ और खरगोश। जबकि बाज अहले इल्म ने कहा है कि कुत्तिया को भी हेज आता है। नाज़रीन, इमाम अबू दाऊद ने अपनी किताब सुनने अबू दाऊद में एक रिवायत नकल की है। जाबिर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर से रिवायत करते हैं कि हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खरगोश उन जानदारों में से है जिनको हेज आता है। हजरत इब्न उमर से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक खरगोश पेश किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे तनावुल नहीं फरमाया और ना ही उससे मना फरमाया। नाजरीन, अल्लामा दमीरी अपनी किताब हयातुल हैवान में लिखते हैं, गोया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल ये था कि खरगोश को हेज आता है और वो गोश्त वगैरह भी खाता है, जुगाली करता है, मेंगनी करता है। नेज इसके दोनों पांव के नीचे और जबड़ों के अंदरूनी हिस्सों में बाल भी मौजूद होते हैं। नाजरीन, खरगोश का शरई हुक्म तमाम अहले इल्म के नजदीक खरगोश हलाल है, लेकिन एक रिवायत जो इब्न उमर और इब्न अबी लैला से मरवी है के मुताबिक खरगोश का गोश्त मकरू है। चुनाचे हम हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत से इस्तदलाल करते हैं कि हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हमने मकाम मर अज़-ज़हरान मक्का और मदीना के दरमियान 16 मील के फासले पर एक जगह का नाम है, वहां एक खरगोश का ताकुब किया। बस मैंने उसे पकड़ लिया और फिर उसको अबू तलहा के पास लाया। अबू तलहा ने खरगोश को ज़िबा किया और खरगोश की एक सरीन और दोनों रानें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कबूल फरमा लिया। नाज़रीन, अहनाफ के नज़दीक खरगोश का गोश्त इसी रिवायत की बिना पर जायज है। बुखारी शरीफ में एक और रिवायत मौजूद है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कबूल फरमाकर उसे तनावुल भी फरमाया। एक दूसरी हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खरगोश के मुतालिक सवाल किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खरगोश हलाल है। नाजरीन, अहले इल्म की वो जमात जिसने खरगोश के गोश्त को मकरू करार दिया है, मसलन इब्ने अबी लैला और उनके तमाम मवाफिक उलमा, वो इस हदीस से इस्तदलाल करते हैं जिसको जामे तिरमिज़ी में नकल किया गया है।
حبان بن جز نے اپنے بھائی حزیمہ بن جز سے روایت کیا ہے. حبان بن جز کہتے ہیں کہ میں نے ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خرگوش کے متعلق سوال کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہ میں اسے کھاؤں گا اور نہ اسے حرام قرار دیتا ہوں. حبان کہتے ہیں میں نے عرض کیا اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرا خیال ہے کہ اس سے خون یعنی حیض آتا ہے. ناظرین، زمانہ جاہلیت میں اہل عرب کا یہ عقیدہ تھا کہ اگر کوئی شخص خرگوش کے ٹخنے پہن لے تو اس پر نگاہ بد اور جادو کا اثر نہیں ہوتا، کیونکہ جنات خرگوش کے حیض کی وجہ سے خرگوش سے دور بھاگتے ہیں. ناظرین، خرگوش کی عمر تقریباً 9 سے 12 سال ہوتی ہے اور ان کا وزن تقریباً 400 گرام سے 2 کلو گرام تک ہوتا ہے. ناظرین، خرگوش بہت ڈرپوک جانور ہے جو اپنا من پسند سبزہ کھانے کے لیے صرف رات کو باہر نکلتا ہے. یہ دن کو بہت کم دکھائی دیتا ہے. خرگوش بہت زیادہ مقدار میں سبزہ کھاتا ہے جس کی وجہ سے اس میں بہت ہی زیادہ فائبر ہوتا ہے جس سے غذا بھی دیر سے ہضم ہوتی ہے. اس لیے اکثر خرگوش اپنا پاخانہ کھا جاتا ہے تاکہ کھائی ہوئی خوراک جلد ہضم ہو سکے. خرگوش کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ اپنی مینگنی کھاتا ہے. اصل میں یہ 2 طرح کی مینگنے یعنی پاخانہ کرتے ہیں. ایک وہ جس میں غذائی اجزاء ہضم نہیں ہو پاتے اور اسے دوبارہ کھا کر ہضم کرتے ہیں. خرگوش 30 سے 35 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑ سکتا ہے. مادہ خرگوش کے حمل کی مدت تقریباً 30 دن تک ہوتی ہے. ناظرین، مادہ خرگوش حمل کے دوران ہی دوبارہ حاملہ ہو سکتی ہے اور تقریباً 30 دنوں کے بعد مادہ خرگوش 4 سے 12 کی تعداد میں بچوں کو جنم دیتی ہے اور پیدا ہونے والے بچے پیدائش کے وقت اندھے ہوتے ہیں. بسا اوقات مادہ خرگوش اپنے نر سے جفتی کرنے لگتی ہے چونکہ اس میں شہوت کا غلبہ زیادہ ہوتا ہے اور مادہ خرگوش حالت حمل میں بھی جفتی کر لیتی ہے. عموماً یہ رات کے اندھیرے میں جفتی کرتا ہے. خرگوش کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ آنکھیں کھول کر سوتا ہے اور رات کے اندھیرے میں دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے. یہ زمین میں بل بنا کر رہتا ہے اور زیر زمین پوری سوسائٹی بنا کر رہتے ہیں. ایک بل میں 2 نر نہیں رہ سکتے. نر ایک دوسرے کو اتنا مارتے ہیں کہ ختم ہی کر دیتے ہیں. ان میں آپس میں بات کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے. ویسے یہ خاموش طبیعت جانور ہے. ناظرین، خرگوش کے کان لمبے بڑے ہوتے ہیں. اس کی ایک وجہ تو ان کی قوت سماعت بہت بہترین ہوتی ہے اور دوسرا یہ کہ ان کے جسم میں کانوں کے ذریعے درجہ حرارت کو بیلنس کیا جاتا ہے اور خرگوش اپنے کانوں کو 180 زاویے تک گھما بھی سکتا ہے. انسانی آنکھیں 120 زاویے تک دیکھتی ہیں اور اگر مزید دیکھنا ہو تو ہمیں اپنی آنکھیں یا گردن موڑنی پڑتی ہے، جبکہ خرگوش 360 زاویے تک یعنی اپنے پیچھے بھی دیکھ سکتا ہے اور بھاگتے ہوئے بھی یہ زگ زیگ طریقے سے بھاگتے ہیں. اسی وجہ سے ان کو پکڑنا مشکل ہوتا ہے. ناظرین، خرگوش کو خواب میں دیکھنے کی تعبیر یہ ہے کہ ایک حسین خاتون ملے گی جس میں محبت پیار نام کی کوئی شے نہیں ہوگی. اگر خواب میں یہ دیکھا کہ خرگوش کو ذبح کیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی بیوی فوت ہو جائے گی یا اس سے الگ ہوگی. اگر خواب میں خرگوش کا پکا ہوا گوشت کھایا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اسے ایسی جگہ سے رزق ملے گا جس جگہ سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا. اگر کسی نے خواب میں یہ دیکھا کہ اس نے خرگوش کا شکار کیا یا کسی نے اس کو خرگوش تحفے میں دیا تو اس نے خرگوش خریدا اور وہ خواب دیکھنے والا شخص کنوارا ہے تو اسے رزق کی نعمت عطا ہوگی. اگر خواب دیکھنے والا شخص شادی شدہ ہے تو اس کو اولاد کی نعمت عطا ہوگی. ناظرین، ان تعبیروں میں اوقات کا تعین کیا جا سکتا ہے اور وقت کے حساب سے تعبیر الگ ہو سکتی ہے.